बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं समी इब्राहिम हूँ और आप मेरा ये यूट्यूब और फेसबुक चैनल देख रहे हैं। दो चार चीज़ें तो बड़ी अहम हुई हैं आज। वैसे तो सारा दिन हैपनिंग्स होती रही हैं। जो MNAs थे PTI के, उनको प्रोडक्शन ऑर्डर क्योंकि स्पीकर ने किया तो उनको प्रोड्यूस किया गया। वहाँ पर उन्होंने अपनी सारी रुएदात सुनाई कि उनके साथ क्या हुआ, किस तरह उनको मारा पीटा गया, उनको जलील किया गया। फिर उसके बाद एक खसूसी कमेटी भी बन गई और पार्लियामेंटेरियंस ने अपने तहफ़्फ़ुज़ के लिए वो कुछ असूल भी तय करने की बात की है, एक चार्टर बनाने की बात की है। जो स्पेशल जज सेंट्रल हैं उन्होंने ये कहा है कि मुझे ट्रांसफ़र कर दिया जाए, क्योंकि इमरान खान साहब का मुकदमा भेज दिया था वहाँ पर। जो एहतसाब अदालत के जज थे, हालांकि सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद तो ये वापस नैब को जाना चाहिए था, लेकिन उन्होंने सारी फाइल जो है उठा के वो उधर भेज दी कि अब जो जज साहब हैं वो सब कुछ ये देख के तो FIA के बिहाफ पर ये मुकदमे का फ़ैसला कर दें। तो अब जो अर्जुमन साहब हैं उनको, जो सेशन जज हैं, उनके पास ये मुकदमा लगा दिया गया है। ये वही शाहरुख अर्जुमन, ये वही जज हैं जिन्होंने इद्दत में निकाह केस बड़ा ड्रामा किया, केस सुनते रहे और फिर ऐन उस मौके पर कई टाइम ज़ाया किया, कई महीने, और ऐन उस मौके पर जब सज़ा सुनानी थी तो जनाब वो उन्होंने कहा जी कि अब ये तो मुझ पर जो मुद्दई हैं उन्होंने मुझ पर अदम एतमाद का इजहार किया और ये कह दिया चीफ जस्टिस साहब को कि इसका फ़ैसला, ये केस किसी और को भेज दें। तो वो फिर जज साहब ने सुनाया फ़ैसला और उन्होंने इमरान खान साहब और बुशरा बीबी साहबा को सज़ा सुना दी। तो ये सारे वाक़यात जो हैं ये आज पॉलिटिकल डेवलपमेंट्स होती रही हैं बड़ी, लेकिन जो सबसे एक बड़ा आज हैपनिंग हुई है वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में हुई है। और काजी फायज़ ईसा साहब की सरबराही में एक 4 मेंबर बेंच ने जो मीडिया मालकान हैं उनको तलब किया हुआ था। फैसल वावडा और मुस्तफ़ा कमाल MNA की जो प्रेस कॉन्फ्रेंसेस थी वो मीडिया ने दिखाई थी, तो तौहीन अदालत का नोटिस लिया था अदालत ने। फैसल वावडा और मुस्तफ़ा कमाल ने तो माफ़ी मांग ली, अदालत ने उनको माफ़ी दे दी, लेकिन जो चैनल्स थे उनके मालकान को बुला लिया काजी फायज़ ईसा ने और ये कहा कि इन्होंने पैसे बनाने के लिए ये बार बार उस प्रेस कॉन्फ्रेंस को चलाया है और इससे तौहीन हुई है और ये जो मामला है ये एक्सेप्टेबल नहीं है। तो आज फैसल कुरैशी साहब जो थे वकील PBA के बिहाफ पे, पाकिस्तान ब्रॉडकास्टर एसोसिएशन जो तमाम चैनल्स की एक तंजीम है, उसके बिहाफ पर वो पेश हुए। अदालत में मियां आमिर भी मौजूद थे, सलमान इकबाल साहब भी थे और भी बहुत सारे जो टॉप नॉचेज़ हैं, जो एग्जेक्टिव्स हैं, मसूद शकील साहब भी थे, वो वहाँ पर थे, और जो शेख साहब कैपिटल TV के जो मालिक हैं वो भी वहाँ पर मौजूद थे। मियां रशीद साहब भी 92 वाले मौजूद थे। कुछ लोगों को मैं, क्योंकि रश बड़ा था, मैं नहीं देख सका, लेकिन जो काजी फायज़ ईसा ने जो आज गुफ्तगू की ना, तो मैं बिल्कुल विदाउट मिंसिंग माई वर्ड्स, मुझे ऐसा लगा जैसे मैं किसी बेअमल आलिम की तकरीर सुन रहा हूं। एक बताया जाता है ना कि उलमाए सू होंगे आखिरी ज़माना, जब हम क़यामत के नज़दीक पहुंचने वाले होंगे, तो वो इस्तेमाल करेंगे मज़हब को, बातें बड़ी बड़ी करेंगे, फतवे भी देंगे, लेकिन उनका अपना किरदार जो है वो बिल्कुल उनकी तालीमात से मुख्तलिफ होगा। आज हद के इज़्ज़त की बात करते रहे, लोगों की पगड़ियाँ उछालने की काजी फायज़ साहब बात करते रहे, मीडिया को उसका ज़िम्मेदार करार देते रहे, लेकिन वो ये भूल गए कि न सिर्फ पगड़ी उछालने बल्कि मजलूम लोगों को सज़ाएं सुनाने में जो काजी फायज़ ईसा का हाथ है, वो सेनेटर हामिद अली खान साहब ने कहा है कि वो इतना स्याह दौर है पाकिस्तान की तारीख का कि उसको कभी भूला नहीं जाएगा, कभी भुलाया नहीं जा सकता उसको। और आज उन्होंने बड़ी कुरान की आयत जो है वो पढ़वाई फैसल कुरैशी से कि ये देखें, कुरान की आयत ये भी कहती है कि कोई बात वेरिफिकेशन के बगैर नहीं की जानी चाहिए, झूठ को नहीं फैलाना चाहिए। और फिर वो बार बार ये कहते रहे कि क्या इन लोगों ने कब्रों में नहीं जाना।
صحافیوں پر تنقید کی، چینل مالکانس کو انڈائریکٹلی کہا کہ یہ بڑے نکمبے لوگ ہیں، یہ جو صحافی یہاں پر آتے ہیں ان میں کوئی کسی طرح سے بھی ایکسپیرینسڈ آدمی نہیں ہے، ان کو بدل دیں بھلے آپ. اور جو بھی وہ آج ہر طرح کی وہ گفتگو انہوں نے کی، جس سے جو مولا علی کا قول ہے کہ جب آپ کسی کو اختیار دیتے ہیں تو اس کا اندر کا جو ہے خوب سے باطن جسے ہم کہتے ہیں وہ باہر آ جاتا ہے کہ وہ شخص اندر سے ہے کیسا. تو آج ایک بے عمل عالم اور ایک علماء سو کے قافلے کے اہم ترین رکن مجھے لگے وہاں پر قاضی فائز عیسیٰ صاحب. اور صحافیوں سے انہوں نے جو سوشل میڈیا کے لوگ ہیں، یہ میں جیسے یوٹیوبر ہوں، آپ سٹیزن جرنلسٹ، جب مین سٹریم میڈیا کوئی بات نہیں دکھاتا تو عام آدمی ظلم کو اس میں کیپچر کرتے ہیں کیمرے پہ، جو آپ کا ٹیلی فون کا کیمرہ ہے، اور اس کو بتاتے ہیں لوگوں کو کہ یہ ظلم ہو رہا ہے. اس کو انہوں نے آج تشبیہ دی ہے پاگل کتے، یعنی ریبٹ ڈاگ. ریبیز جو ہے وہ بیماری ہے جو پاگل پن کی بیماری، اگر پاگل کتا کسی کو کاٹ لے تو اس کو ریبیز ہو جاتی ہے اور وہ مر جاتا ہے. تو یہ لفظ انگریزی کا استعمال کیا جاتا ہے پاگل کتوں کے لیے. تو سوشل میڈیا کو، کیونکہ سوشل میڈیا قاضی فائز عیسیٰ جیسے لوگ جو اس ملک پر مسلط ہیں، اور اب صرف ایک ایکسٹینشن کے لیے پوری چھڑی گھمائی جا رہی ہے، اور مالکان کو آج بلا کے دیکھیں، اس میں کوئی شک نہیں کہ پاکستان کا جو مین سٹریم میڈیا ہے اس پر بڑے اعتراضات ہیں. میں تو ان لوگوں میں سے شامل ہوں جو ہمیشہ اعتراض کرتا ہے، لیکن آج جس طریقے سے ان کو سامنے بٹھا کے ان کی بے عزتی کرنے کی کوشش کی، اور اپنے گریبان میں جھانک کے دیکھیں وہ جو سارے بیٹھے ہوئے تھے وہاں پہ، ان کی اپنی تعیناتی کس طرح سے ہوئی ہے، ان کی اپنی تقرری کس طرح سے ہوئی ہے. اور قاضی فائز عیسیٰ صاحب تو ڈائریکٹ حوالدار ہیں، یہ تو چیف جسٹس ڈائریکٹ بن گیا بلوچستان ہائی کورٹ کے، اور پھر اس کے بعد یہ آ گئے سپریم کورٹ میں. اور پھر اس کے بعد جس طریقے سے انہوں نے بلا انتخابی نشان چھینا تحریک انصاف سے، پھر اس کے بعد عمران خان کے جو مقدمات ہیں، ایک بینچ نے 5 ممبر بینچ نے سپریم کورٹ کے کہا کہ عمران خان کے مقدمے آپ نے نہیں سننے. وہ ججمنٹ آج بھی فیلڈ میں ہے، لیکن انہوں نے سننا شروع کر دیے. پھر انہوں نے جو ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کے لوگ ہیں ان کو آر اوز اور ڈی آر اوز بنوایا. اور پھر الیکشن کے موقع پر جو بے قاعدگی ہوئی، جو لوگ اغوا ہوئے، جو لوگ جن پہ تشدد کیا گیا، جن کو لڑنے نہیں دیا گیا پی ٹی آئی کے لوگوں کو، ان کے ساتھ جو ظلم ہوا اس پر آنکھیں بند کی، اس ظلم کو ہونے دیا. عمران خان صاحب نے کہا کہ جس طرح فلسطین میں اسرائیل نے ظلم کیا اور مغربی طاقتوں نے اس ظلم کو ہونے دیا، یہ کردار تھا قاضی فائز عیسیٰ کا. لیکن آج وہ باتیں کر رہے تھے، بہت زیادہ اخلاقیات کی بات کر رہے تھے، اور نہ جانے کیا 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 وہ بول رہے تھے. پھر انہوں نے 1.5 گھنٹہ 2 گھنٹے لگائے اس پہ. اور میں آپ سے یہ عرض کرتا ہوں کہ یہ میں جو سمجھتا ہوں، میرا جو اوپینین ہے، اس سے بدترین لمحات پاکستان کی جوڈیشری میں نہیں آ سکتے. جس طریقے سے آج وہاں پر جو باتیں کی گئیں، اور ایک ایسا شخص جو نہ قانون کی عزت کرتا ہے عملی طور پر، نہ آئین کی عزت کرتا ہے، جس کے فیصلے یہ بتا رہے ہیں کہ اس کو آئین کا کوئی پاس نہیں، اور جس کا ابھی پولیٹیکل مینوورنگ اس طرح سے کر رہا ہے کہ وہ چیف جسٹس بننا چاہتا ہے، بنے رہنا چاہتا ہے، مدت ملازمت میں اضافہ چاہتا ہے، اور اس کے لیے بڑے ٹیکنیکل طریقے ڈھونڈ رہا ہے. آج وہ جو اس نے گفتگو کی، تو بس اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم پر رحمت فرمائے. اور مجھے اجازت دیجیے اگلی ویڈیو